एहसान नहीं रखते। अगर तू मेरे नाम की मजलिस करे, अगर तू मेरे नाम पे लंगर उठाए, तो क्या तेरा एहसान हम रखेंगे? ये मैसेज है, ये पैगाम है जो लोगों को दिया जा रहा है। दोस्तों, सच्ची बात ये है कि हुजूर गौसे आजम भी जो माँ के शिकम से पैदा हुए, तारीख बताती है कि मादरजाद वली बनकर आए। मादरजाद वली, माँ के पेट से पैदा हुए 16 पारे के हाफिज़े कुरान। और जरा ख्याल करें, अगर जो माँ के पेट में इतना इल्म रखते हो, जब दुनिया में आएंगे तो उनके इल्म का आलम क्या होगा? दुनिया में उनके ज्ञान का आलम क्या होगा? ऐसे लोग पैदा क्यों करता है परवरदिगार, जो वहीं से पढ़ कर आए, वहीं से सीख कर आए, वहीं से लेकर आए? वजह क्या है? कहा यही फर्क तुम समझ लो। ऐसों को भी हमने पैदा किया जो इल्म लेकर आए, और ऐसे भी पैदा हो रहे हैं जो जाहिल हैं। इन दोनों में फर्क क्या है? क्या फर्क है? एक मिसाल दे दूं, मिसाल दे रहा हूँ, इसे आप सही मत समझिएगा। मैं एक मिसाल दे रहा हूँ। मिसाल के तौर पर मैं पहली मर्तबा फ्लाइट में बैठा, पहली मर्तबा बैठने के बाद मैंने देखा कि आगे की सीट खाली है। एग्जीक्यूटिव क्लास जिसको बोलते हैं, एग्जीक्यूटिव क्लास है ना, बिजनेस क्लास, वो सीट खाली है, मगर मेरा नंबर पीछे था। मैं जाके बैठ गया। मैं मिसाल दे रहा हूँ, मेरे साथ ऐसा हादसा हुआ नहीं है, एक मिसाल दे रहा हूँ। और मैं अपना नाम इसलिए ले रहा हूँ कि अगर मैं किसी का लूँ तो उसे तकलीफ होगी, तो मैं अपनी मिसाल दे दूँ। मैं जाके पीछे बैठा, मैंने एयरहोस्टेस को बुलाया, मैंने कहा आगे की सीट खाली है ना? हाँ, मैं वहाँ बैठ जाऊँ? आप पास, आपका बोर्डिंग पास बताओ, दिखाया, आपका इकोनॉमिक क्लास का है, यहीं बैठो, अपनी हद में रहो। अपनी हद पहचानो, इसलिए कि हद नहीं पहचानोगे तो कहीं अपने को नबी की तरह ना समझ लो। तुम्हारी हद यही है, यही रहो। तो मैंने कहा बिजनेस क्लास पानी बैठ सकता, खाना है? मैंने कहा क्यों? 4 गुना पैसा ज्यादा है। 4 गुना पैसा ज्यादा है तो क्या आगे मैं दिल्ली जा रहा हूँ, आगे वाला दुबई जा रहा है, वो भी दिल्ली जा रहा है, तो फिर 4 गुना पैसा का क्लास का है, स्टेटस का जिलानी है ना, तो क्लास के हिसाब से। मैंने कहा कोई बात नहीं, जब वो भी दिल्ली जा रहे हैं, हम भी दिल्ली जा रहे हैं, मैं पीछे बैठता हूँ। थोड़ी देर बाद मैंने देखा आगे एक और दरवाजा खुला, एक दरवाजा और खुला, उसमें पायलट बैठा था। पायलट 3-4 आगे बैठते। मैंने फिर एयरहोस्टेस को बुलाया, पहली बार बैठा। मैंने कहा वो सबसे आगे बैठे कांच के पास, वहां का किराया कितना है? वहां का किराया कितना है? एयरहोस्टेस ने कहा होश में हो? मैंने कहा क्यों? पहली बार बैठे हो? मैंने कहा हाँ, इसीलिए सवाल कर रहे हो। वो जो सबसे आगे बैठे हैं ना, तुमने बैठने के लिए पैसा दिया कि नहीं? मैंने कहा दिया है। तुम पैसा दे के बैठे हो, वो पैसा लेके बैठे? तुम पैसा दे के बैठे हो, वो पैसा लेके बैठा है। तुमने बैठने के लिए खर्च किया है, वो बैठने के लिए पगार लेता है। मैंने कहा ये तो सरासर नाइंसाफी, जो पैसा ले वो आगे बैठे और जो पैसा दे वो पीछे बैठे। क्या तुम में और उसमें फर्क ये है कि तुम पार लगने बैठे हो, वो पार लगाने बैठा है। तुम मंजिल तक पहुंचने बैठे हो, वो मंजिल तक पहुंचाने बैठा है। इस बिला किसी तमसील के अल्लाह ने कुछ पर्सनालिटीज और कुछ शख्सियतों को ऐसा पैदा ही किया है ताकि फर्क वाज़ेह हो जाए। हम आए हैं हिदायत लेने के लिए और ये लोग पैदा हुए हैं हिदायत देने के लिए। हम आए हैं सिराते मुस्तकीम पे चलने के लिए और ये हस्तियां आई हैं सिराते मुस्तकीम पर चलाने के लिए। हम आए हैं खुदा तक पहुंचने के लिए, रास्ता ढूंढने के लिए, और ये लोग आए हैं हाथ पकड़ के उस रास्ते पे चलाने के लिए। इसलिए हम किसी वली के बराबर नहीं हो सकते, तो नबी के बराबर क्या होगा? ख्याल करते चले हैं दोस्तों, हर पैदा होने वाला इंसान का बच्चा जाहिल पैदा होता है, लेकिन जो इल्म लेकर आते हैं, वो जो अल्लाह की तरफ से इल्म से आरास्ता और पैरास्ता होकर आते हैं, उनका नाम गौसे जिलानी है, उनका नाम ख्वाजा अजमेरी है, उनका नाम मखदूम
لیے پیدا ہونے سے پہلے، مخدوم سمنانی کے پیدا ہونے سے پہلے بشارت دی جا رہی ہے کہ تیرے گھر ایک بیٹا پیدا ہوگا جس کا نام اشرف رکھا جائے گا۔ ذرا خیال کریں، ہمارے یہاں تو بچہ ہو جاتا ہے پڑوسی کو بھی نہیں معلوم پڑتا کہ بیٹا ہوا کہ بیٹی ہوئی اور کہاں ہوا، کس دواخانے میں، پتہ چلتا ہے نہیں۔ لیکن وہ ایک ایسی شخصیتیں ہیں کہ جب پیدا ہو تو خود اللہ کے رسول آ کے بشارت دیں کہ تیرے وہاں بیٹا پیدا ہونے والا ہے، اور وہ دین کا محافظ و نگہبان ہوگا، وہ دین کا بہت بڑا کام کرنے والا ہے، اس کے ذریعے اللہ دین کی خدمت لے گا اور اس کا نام اشرف ہوگا۔ وہی مخدوم سلطان سید اشرف جہانگیر سمنانی جن کا مدار اقدس کی چوچا مقدسہ میں ہے، وہ جو سمنان کے تخت و تاج کو ٹھوکر مار کر سمنان کے راج پاٹ کو، آج تو راج پاٹ کے لیے لوگ کیا کیا نہیں کر رہے ہیں، راج پاٹ اور تخت و تاج اور کرسی کے لیے لوگ نہ جانے کیا کیا کرتے ہیں، مگر مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی کی زندگی اٹھا کر دیکھو کہ سمنان کے تخت و تاج کو راجہ ہوتے ہوئے، بادشاہ ہوتے ہوئے، شہنشاہ ہوتے ہوئے راج پاٹ کو چھوڑ دیا اور فقیری اختیار کر لی۔ اسی لیے تو حضور محدث اعظم ہند یہ کہتے ہوئے نظر آئے کہ سمنا کا تخت چھوڑ کے غوث الورا ہوئے، سمنا کا تخت چھوڑ کے غوث الورا ہوئے، یوں سلطنت کے ترک نے سلطان بنا دیا۔ جب تک تخت و تاج پر تھے دنیا پر حکومت تھی، اور وہ بھی خالی سمنان پر، اور جب تخت و تاج کو ٹھوکر مارا خدا کے لیے اور فقیری راہ میں نکل پڑے تو پھر ان کی حکومت کا دائرہ اتنا بڑھ گیا، زمینوں پہ حکومت، آسمانوں پہ حکومت، فرشتوں پہ حکومت، جناتوں پہ حکومت، ساری مخلوقات پر مخدوم اشرف سمنا کی حکومت ہی حکومت ہو گئی۔ وجہ کیا ہے؟ بتا دیا اپنی زندگی سے کہ اگر تم توجہ رکھیں، آخری بات، اگر تم بتا دیا، اگر تم دنیا کی محبت میں، دنیا کی چاہت میں، دنیا کی محبت میں وابستہ رہو گے، یہ دنیا کبھی ملنے والی نہیں ہے، یہ دنیا کبھی تمہارے ہاتھ آنے والی نہیں ہے۔ اگر تمہیں دنیا پہ قابو پانا ہے، ایک ہی راستہ ہے، چہرہ موڑ دو دنیا کی طرف سے، اپنا رخ اللہ کی طرف کر لو۔ خدا کی قسم تمہاری توجہ خالق کی طرف ہوگی، مخلوق تمہارے قدموں میں آ جائے گی۔ یہ ہے اصل فنڈا۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو مصطفیٰ جان رحمت کا صدقہ شہدائی بنائے، اور ہمیں غوث اعظم پیران پیر دستگیر سیدنا شیخ محی الدین عبدالقادر جیلانی اور غوث سمدانی حضرت مخدوم سلطان سید اشرف جہانگیر سمنانی، ان کے فیض و برکات سے ہم سب کو مالا مال فرمائے، اور ان کی زندگی میں جو انہوں نے عبادات، جو ریاضات، جو مجاہدے کیے، رب العالمین ان عبادتوں اور ان ریاضتوں کے صدقے میں ہم سب کو دونوں جہان کی برکتوں سے مالا مال فرمائے، اور جن لوگوں نے ان کے نام پہ یہ جلسہ رکھا، اللہ تعالیٰ ان سب کو دامے درم قدم سخنے، جس نے بھی اس میں حصہ لیا ان سب کو بھی پروردگار عالم دونوں جہاں کی برکتوں سے مالا مال فرمائے، اور جو بھی جس کے دل میں تمنا آرزو ہو پروردگار عالم ان بزرگوں کی صدقے میں پوری فرمائے۔ حضور غوث اعظم کا فرمان ہے کہ جو دعا تمہاری قبول نہ ہوتی ہو میرا حوالہ دو، میرا نام لے لو، اللہ قبول کر لے گا۔ اسی لیے یہ ہماری خوش نصیبی ہے کہ ہم ایسے غوث کے ماننے والے ہیں، ہم ایسے مخدوم کے ماننے والے ہیں، اور اللہ نے ان ولیوں کی چوکھٹ سے ہمیں وابستہ رکھا ہے۔ دوستو، ہم میں اور ان میں بہت فرق ہے۔ ہم آتے ہیں جاہل ہو کر، یہ آتے ہیں علم لے کر، اور اللہ ان کو پیدا ہی اسی لیے کرتا ہے تاکہ بندے ان کے ذریعے ہدایت پائیں، بندے ان کے ذریعے صراط مستقیم پر چلیں، بندوں کو یہ سیدھا راستہ بتائیں۔ ان میں اور ہم میں بہت فرق ہے۔ انشاءاللہ پھر کسی موقع پر واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔